क्या आप जानते हैं कि कायदे आज़म कितने अमीर थे और उनकी नेट वर्थ कितनी थी? आज़ादी के एक बरस बाद जब बानी पाकिस्तान का जनाजा उठा तो उसके फौरी बाद उनकी तमाम प्रॉपर्टीज को नीलाम करते हुए पैसा इंडिया क्यों भिजवाया गया था? कायदे आज़म ने इकलौती बेटी को अपनी तमाम तर जायदाद से बेदखल कर दिया था, तो फिर कायदे आज़म की वसीयत के मुताबिक उनकी जायदाद का हकदार कौन ठहरा? जनूबी एशिया के 10वें अमीर तरीन इंसान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी आखिरी वसीयत में क्या लिखा था? और हाँ, कायदे आज़म की इकलौती बेटी की औलाद में इस वक्त कौन कौन जिंदा है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की प्रोफेशनल और प्राइवेट लाइफ के चंद ऐसे वाक़यात आपके साथ शेयर करेंगे जो शायद ही आप पहले जानते हों। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। कायदे आज़म का बनाया हुआ मुल्क पाकिस्तान अपने दौर के बदतरीन इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा है और ये अभी की बात है कि हमारे साबिक वजीर आज़म शहबाज शरीफ गैर मुल्की इमदाद के लिए मुल्कों कटोरा लेकर घूमते रहे हैं। दोस्त मुल्कों की मांगे तांगे की रकूम को मिलाकर इस वक्त पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर कमोबेश 4 अरब डॉलर्स हैं। मेरी अगली बात से शायद आपको 440 वॉल्ट का झटका लगने को है, क्योंकि 23-24 करोड़ आबादी वाले मुल्क के पास 4 अरब डॉलर्स के रिजर्व्स हैं, जबकि इसके बरक्स नुस्ली वाडिया नाम का ये एक शख्स 4 अरब डॉलर से ज्यादा के असासे जात रखता है। नुस्ली वाडिया का तारुफ ये है कि ये मौसूफ बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का सगा नवासा है। हमारे मुल्क की बदकिस्मती देखिए कि नुस्ली वाडिया पाकिस्तानी नहीं बल्कि हिंदुस्तानी शहरी है। कायदे आज़म के वालिद पूजा जिन्ना लेदर के बड़े बिजनेसमैन और मालदार इंसान थे। यही वजह थी कि आज से 100 साल पहले जब 99% हिंदुस्तानियों को अच्छी तालीम तो क्या, घरों में रोशनी, वाफर खुराक और आम सहूलियात तक मुयस्सर न थी, उस वक्त कायदे आज़म तालीम हासिल करने इंग्लैंड गए थे। वकालत की तालीम हासिल करने के बाद जब कायदे आज़म इंडिया वापस आए तो उनका शुमार बड़े वकला में होने लगा। वो मुंबई शहर की बिजनेस क्लास कम्युनिटी और एलीट क्लास फैमिलीज के लीगल कंसल्टेंट थे। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ससुर सर डिनशा पेटिट इंडिया के अमीर तरीन इंसान थे। भारत में टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बुनियाद रखने वाली पेटिट फैमिली ही थी। कायदे आज़म की अहलिया रत्ती जिन्ना की भाभी रतनजीत दादा भाई टाटा की बेटी थी। इसी टाटा ग्रुप की मालियत आज भी पूरे पाकिस्तान के सालाना बजट के 3 गुना से भी ज्यादा है। कायदे आज़म मुंबई में प्रैक्टिस किया करते थे और वो अपने दौर के महंगे लॉयर थे। यहाँ मैं आपको बताते चलूँ कि 1926 में कायदे आज़म का शुमार जनूबी एशिया के 10 अमीर तरीन अफराद में होने लगा था। मैं अपने एक वीडियो में कायदे आज़म और रत्ती की लव स्टोरी सुना चुकी हूँ कि शादी के बाद सर डिनशा पेटिट ने अदालत से रुजू किया कि मिस्टर जिन्ना ने बहला फुसला कर उनकी मासूम बेटी को अगवा किया है और मेरी बेटी की दौलत के हसूल के लिए उससे शादी भी कर ली। अदालत में जब जज साहब ने कायदे आज़म से पूछा कि क्या उन्होंने रत्ती पेटिट को उनके घर से अगवा किया है, इससे पहले कि वो कुछ बोलते, रत्ती अपने शोहर के दिफा में खड़ी हो गई और वो पुरजोश होकर बोली, जिन्ना ने मुझे अगवा नहीं किया बल्कि मैंने उन्हें अगवा किया है। कायदे आज़म ने अपनी वफात से 9 साल पहले 1939 में अपने आखिरी वसीयतनामे को मुरतब किया। यहाँ ये बात अहम है कि इससे पहले भी कायदे आज़म अपनी वसीयत लिख चुके थे, जिसकी तमाम कंडीशंस को आखिरी वसीयत ने मुस्तरद कर दिया। 1939 में जब कायदे आज़म ने अपनी वसीयत लिखी तो उनकी उम्र उस वक्त 63 बरस थी। कायदे आज़म ने अपनी बहन फातिमा जिन्ना, अपने जानिसार साथी लियाकत अली खान और मुंबई के एक वकील को आमली ने वसीयत बनाया। वसीयत के मुताबिक कायदे आज़म ने मुंबई के इलाके मालाबार हिल में वाक़ अपना घर बहन फातिमा जिन्ना के नाम कर दिया। सिर्फ घर ही नहीं बल्कि घर में मौजूद तमाम फर्नीचर, चांदी के बर्तन, बाकी तमाम तर सामान और गाड़ियां भी फातिमा जिन्ना को दी गई। हर महीने 2000 रुपए की रकम मोहतरमा फातिमा जिन्ना के लिए मुख्तस की गई, जबकि कायदे आज़म ने अपनी 2 बहनों और एक भाई अहमद अली जिन्ना के लिए 100 रुपए माहाना मुकर्रर किया। कायदे आज़म ने उस वक्त 2 लाख रुपए की बड़ी रकम अपनी इकलौती बेटी दीना जिन्ना के लिए मुख्तस की, जो हर महीने 1000 रुपए उनको दी जाती रही, जबकि कायदे आज़म की प्रॉपर्टी का कोई भी हिस्सा उनकी बेटी को ना दिया गया। पिछले कई सालों से भारतीय मीडिया से अक्सर ये खबरें सुनने में आती रहती हैं कि हिंदू इंतहा पसंद जमात शिवसेना के गुंडों ने मुंबई में वाक़ कायदे आज़म के घर के बाहर मुजाहरा किया और घर में घुसने की कोशिश की
اور بٹوارے کی علامت سمجھے جانے والے گھر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، جسے پولیس نے ناکام بنایا۔ قائد اعظم نے وصیت میں یہ بھی لکھا تھا کہ 1939 کے بعد جو بھی جائیداد بنے اس کے 3 برابر حصے کر کے انہیں 3 مختلف تعلیمی اداروں میں تقسیم کیا جائے۔ 1948 میں جب قائد اعظم محمد علی جناح کی وفات ہوئی تو پاکستان میں موجود ان کی تمام جائیداد کی مالیت لگائی گئی۔ قائد اعظم کی کل جائیداد کی مالیت 90 لاکھ روپے بنی، جو کہ ایک بہت بڑی رقم تھی۔ اگر ہم اس وقت سونے کی فی تولہ قیمت کا جائزہ لیں تو 50 سے 55 روپے میں 1 تولہ سونا آ جاتا تھا۔ تو اس حساب سے 90 لاکھ روپے کم و بیش 1,80,000 تولے سونے کے برابر تھے، جس کا موازنہ آج کی ریٹ سے کیا جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ قائد اعظم کی جائیداد کی قیمت آج کے حساب سے 40 ارب روپے کے لگ بھگ تھی۔ قائد اعظم کی وصیت کے مطابق ان کی جائیداد کے 3 حصے کیے گئے۔ پہلا حصہ کراچی میں واقع سندھ مدرسۃ الاسلام کو دیا گیا۔ سندھ مدرسۃ الاسلام ایشیا کی قدیم ترین درسگاہ ہے، جس میں خود قائد اعظم محمد علی جناح کئی سال تک پڑھتے رہے۔ واضح ہے کہ سندھ مدرسۃ الاسلام کے بانی کا نام حسن علی آفندی تھا۔ اسی حسن علی آفندی کی نواسی آصف علی زرداری کی والدہ تھی۔ 1885 میں قائم ہونے والا سندھ مدرسۃ الاسلام اس وقت ایک عالیشان یونیورسٹی ہے اور ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ قائد اعظم کے جائیداد کے 3 حصوں میں سے دوسرا حصہ اسلامیہ کالج پشاور کو دیا گیا۔ 1913 میں صاحبزادہ عبدالقیوم خان نے اسلامیہ کالج پشاور کی بنیاد رکھی اور یہ کالج اس وقت اسلامیہ کالج یونیورسٹی کے نام سے جانا جاتا ہے، جبکہ قائد اعظم کی جائیداد کا تیسرا حصہ بھارتی ریاست اتر پردیش میں واقع علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو دیا گیا۔ 1875 میں بننے والے محمدن اینگلو اورینٹل کالج کو 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا نام دیا گیا۔ سر سید احمد خان کی قائم کردہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اس وقت انڈیا کی ٹاپ یونیورسٹیوں میں شمار ہوتی ہے۔ قائد اعظم کے خاندان کے ساتھ انڈیا میں کتنا برا سلوک ہوتا رہا اور اس بات کا اندازہ آپ یوں لگا لیں کہ فاطمہ جناح کی وفات کے بعد ان کا ممبئی میں واقع بنگلہ دینا جناح کو نہیں دیا گیا، بلکہ بھارتی سرکار اس پر قابض ہو گئی۔ دینا جناح نے سابق بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ سے درخواست کی تھی کہ میرے والد کے انتقال کو 60 برس کا عرصہ بیت چکا ہے اور میں اب تک اس گھر سے محروم ہوں جہاں میں پلی بڑھی اور اپنی شادی تک اپنے والد کے ساتھ وقت گزارا، لہٰذا یہ گھر مجھے لوٹا دیا جائے۔ تاہم دینا کی زندگی میں انہیں یہ گھر نہ مل سکا۔ قائد کی اکلوتی بیٹی دینا جناح سال 2017 میں 98 برس کی عمر میں نیو یارک امریکہ میں فوت ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ قائد اعظم کے مالابار ہل ممبئی والے گھر میں اس وقت بھی ان کے نام سے یوٹیلیٹی بلز وصول ہوتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے ممبئی والے گھر کے علاوہ دلی میں بھی ان کا گھر موجود ہے جو 10 اورنگزیب روڈ پر واقع ہے۔ یہ گھر اس وقت بھی زیر استعمال ہے اور غیر ملکی سفارتی عملہ اس گھر میں رہتا ہے۔ کتابوں میں یہ تحریر ہے کہ دینا واڈیا کی ایک بیٹی اور 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ بیٹوں کے نام نسلی واڈیا اور جمشید واڈیا رکھے گئے۔ یاد رہے کہ جمشید واڈیا کو فیملی کے لوگ اون نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ قائد اعظم کا ایک ہی سگا نواسا نسلی واڈیا ہے۔ نسلی واڈیا نے ایک ایئر ہوسٹس ماروین سے شادی کی جو ماضی میں مس انڈیا کے مقابلوں میں حصہ لے چکی ہے۔ قائد اعظم کے اکلوتے نواسے نسلی واڈیا 80 سال کے ہونے والے ہیں۔ ان کا شمار ممبئی شہر کے بڑے انڈسٹریلسٹ میں ہوتا ہے۔ ان کے 2 بیٹے ہیں۔ بڑے بیٹے کا نام جہانگیر واڈیا جبکہ چھوٹے بیٹے کا نام نیس واڈیا ہے۔ جہانگیر واڈیا ممبئی کی بڑی کاروباری شخصیت ہیں جو واڈیا گروپ آف کمپنیز چلاتے ہیں۔ پورے انڈیا میں ان کی کئی ٹیکسٹائل ملز ہیں اور ممبئی ڈائنگ کے نام سے ان کی ایک کمپنی ہے۔ جہانگیر واڈیا گو ایئر کے نام سے ایک پرائیویٹ ایئر لائن چلاتے ہیں جس میں 100 سے زیادہ ایئر بسز ہیں۔ انہوں نے ایک ایئر ہوسٹس سیلینا واڈیا سے شادی کی ہے۔ جہانگیر واڈیا کے چھوٹے بھائی اور قائد اعظم کے پڑ نواسے نیس واڈیا بھی بلینئر ہے۔ بھارت کی مشہور کرکٹ سیریز IPL سے تو آپ سب واقف ہوں گے۔ نیس واڈیا IPL کی ٹیم کنگز 11 پنجاب کے مالک ہیں جبکہ بالی ووڈ کی مشہور اداکارہ پریتی زنٹا ان کی پارٹنر ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے پریتی زنٹا اور نیس واڈیا کے درمیان محبت اور کیمسٹری انڈین ٹی وی چینلز پر دکھائی جاتی رہی ہے۔ نیس واڈیا کی والدہ کی جانب سے دونوں کی شادی کی خواہش کا بھی اظہار کیا گیا۔ دونوں میں شادی تو نہ ہو سکی، بہرحال دونوں ایک دوسرے کے بزنس پارٹنر ہیں۔ قائد اعظم کے دادا پونڈا بھائی کے 3 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ سب سے بڑی بیٹی اور اکلوتی بیٹی مانوی، بڑے بیٹے والجی، منجلے بیٹے ناتھو بائی اور چھوٹے بیٹے کا نام جنا پونڈا تھا۔ قائد اعظم کے والد بزرگوار کا نام جنا پونڈا تھا۔ جنا خوجہ نسل کے آغا خانی خاندان سے تعلق رکھتے تھے جو ملتان سے ہجرت کر کے کاٹھیاواڑ میں آ کر رہنے لگے۔
जिन्ना पूजा की शादी शीरीन बीबी से 1874 में हुई। शीरीन बीबी अपने घराने में मीठी बाई के नाम से पुकारी जाती थी। उनके यहाँ 7 बच्चों की पैदाइश हुई, जिनके नाम मोहम्मद अली, रहमत अली, मरियम, अहमद अली, शीरीन, फातिमा और बंदे अली रखे गए। कायदे आज़म की बड़ी बहन रहमत बाई, जिनकी कलकत्ता शादी कराई गई थी, उसके बाद मरियम बाई और उनके बाद अहमद जिन्ना थे, जिनका मुंबई में इंतकाल हुआ। उनकी शादी एक स्विस खातून एमी से हुई थी। उनकी एक ही बेटी फातिमा पैदा हुई। कायदे आज़म की तीसरी बहन शीरीन बाई की शादी एक इस्माइल होजा जाफर भाई से तय पाई। शीरीन बाई का इकलौता बेटा अकबर जाफर कराची मेहता पैलेस में रहा करता था। कायदे आज़म के भांजे अकबर जाफर की कोई औलाद ना हुई। कायदे आज़म की सबसे छोटी बहन फातिमा जिन्ना ने भी शादी नहीं की थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 5 शादियों और बच्चों के हवाले से मुकम्मल डॉक्यूमेंट्री देखना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। जनरल आसिम मुनीर की कहानी के लिए यहाँ नीचे, और बुशरा मानिका की बायोग्राफी आपको यहाँ मिलेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें, इलेक्शन बॉक्स सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़ और नासिर।